इस वीडियो में हम एडजेक्टिव्स के बारे में पढ़ेंगे। चलिए मिलकर पढ़ना शुरू करते हैं। Adjectives are describing words that are used to describe the quality or quantity of a noun. यानी adjectives वो अल्फाज होते हैं जो किसी भी नाउन यानी इस्म की सिफ्त और तादाद के मुतालिक बताते हैं। आगे पढ़ेंगे। Large, grey, friendly, a pair of are all examples of adjectives. अब यहाँ adjectives की मुख्तलिफ मिसालें दी गई हैं, जैसे कि large यानी बड़ा, grey यानी सलेटी रंग का, friendly यानी खुश मिजाज, a pair of यानी एक जोड़ा। तो इस किस्म के अल्फाज जो कि इस्म की वजाहत करते हैं यानी किसी भी चीज़ के मुतालिक तफसील से बताते हैं, ऐसे अल्फाज को एडजेक्टिव्स कहते हैं। चलिए अब इन मिसालों को देखते हैं और एडजेक्टिव्स की मुख्तलिफ किस्मों के बारे में पढ़ते हैं। एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। क्वांटिटी का मतलब है तादाद। तो इसका मतलब ये हुआ जो एडजेक्टिव या लफ्ज़ किसी चीज़ की तादाद के मुतालिक बताता है वो होगा एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। जैसे कि इस मिसाल में बताया गया है अ पेयर ऑफ एलिफेंट्स यानी हाथियों का एक जोड़ा। इसी तरह से अगर हम कहें अ हर्ड ऑफ 30 एलिफेंट्स यानी 30 हाथियों का एक रेवर, तो यहाँ 30 का जो लफ्ज़ है ये क्या है, ये एक एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी है क्योंकि ये तादाद के मुतालिक बता रहा है। अब पढ़ते हैं एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी के बारे में और इसकी बहुत सी मुख्तलिफ किस्में हैं। हम बारी बारी ने पढ़ेंगे, आप भी मेरे साथ पढ़िए। एडजेक्टिव ऑफ वैल्यू और ओपिनियन। वैल्यू का मतलब होता है बुनियादी कदर या पहचान और ओपिनियन का मतलब होता है आपकी राय। तो ऐसे अल्फाज जो इन बातों के मुतालिक बताते हैं वो कहलाए जाते हैं एडजेक्टिव ऑफ वैल्यू या एडजेक्टिव ऑफ ओपिनियन, जैसे कि अ फ्रेंडली, नॉटी या फिर ब्यूटीफुल एलिफेंट। यानी अगर हम कहें अ फ्रेंडली एलिफेंट तो इसका मतलब है हम एलिफेंट के मुतालिक अपनी राय दे रहे हैं, जिससे ये पता चल रहा है कि वो हाथी बहुत खुश मिजाज है यानी वो आसानी से दोस्ती कर लेता है। तो अगर ये कहा जाए अ नॉटी एलिफेंट, इसका मतलब है वो एलिफेंट या हाथी शरारती है। और अगर वो देखने में खूबसूरत लग रहा है तो हम कहेंगे अ ब्यूटीफुल एलिफेंट। तो ये तमाम अल्फाज हैं एडजेक्टिव ऑफ वैल्यू या ओपिनियन। अगली किस्म है एडजेक्टिव ऑफ साइज, जैसे कि अ स्मॉल, ह्यूज, टाइनी एलिफेंट। तो अगर एक हाथी देखने में छोटा सा है तो हम कहेंगे अ स्मॉल एलिफेंट, और अगर वो बहुत बड़ा हो तो क्या कहेंगे, अ ह्यूज एलिफेंट। और अगर एक छोटा सा हाथी हो जैसे कि हाथी का बच्चा होता है तो उसके बारे में कह सकते हैं अ टाइनी एलिफेंट। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम किसी चीज़ की साख्त के मुतालिक बात कर रहे हैं यानी उसका हदूद अरबा या नाप तोल में वो किस तरह से दिखता है, तो इसके लिए जो अल्फाज इस्तेमाल होंगे उन्हें कहेंगे एडजेक्टिव ऑफ साइज। अगली किस्म है एडजेक्टिव ऑफ एज, जैसे कि एक बूढ़े हाथी के लिए अगर हम कहें एन ओल्ड एलिफेंट, या फिर एक कम उम्र हाथी के लिए हम कह सकते हैं अ यंग एलिफेंट। और अगर हमें उसकी दुरुस्त उम्र मालूम है तो हम यूं भी कह सकते हैं 40 years old elephant। तो ओल्ड, यंग और 40 years के अल्फाज जो हैं ये क्या हैं, ये हैं एडजेक्टिव्स ऑफ एज, यानी ये उम्र के मुतालिक बता रहे हैं। अगली किस्म है एडजेक्टिव ऑफ टेम्परेचर, जैसे कि अगर हम ये कहें अ कप ऑफ हॉट टी यानी चाय का गर्म कप या चाय की गर्म प्याली, या फिर अगर हम यूं कहें अ ग्लास ऑफ कोल्ड वाटर यानी ठंडे पानी का ग्लास, तो हॉट और कोल्ड के अल्फाज बता रहे हैं चीज़ का दर्जा हरारत। तो इसलिए इस किस्म के एडजेक्टिव्स को कहेंगे एडजेक्टिव ऑफ टेम्परेचर। अगली किस्म है एडजेक्टिव ऑफ शेप,
تو اگر ہم کسی چیز کی شکل کے متعلق بات کرتے ہوئے کچھ الفاظ استعمال کرتے ہیں، جیسے کہ اگر ہم ایک چوکور ڈبے کے لیے کہتے ہیں a square box، یا پھر اگر گول ڈبے کو کہا جائے a round box، اور اسی طرح سے a rectangular box، تو ان الفاظ کا تعلق ہے شکل سے، اس لیے انہیں ایڈجیکٹو آف کیا کہا جاتا ہے؟ ایڈجیکٹو آف شیپ، بالکل ٹھیک۔ اگلی قسم ہے ایڈجیکٹو آف کلر، جیسا کہ ایک سلیٹی رنگ کے ہاتھی کے متعلق ہم کہہ سکتے ہیں a grey elephant، یا پھر بھورے رنگ کے ہاتھی کے بارے میں ہم کہہ سکتے ہیں a brown elephant۔ اسی طرح سے سفید ہاتھی کے رنگ کے متعلق بتاتے ہوئے ہم کہیں گے a white elephant۔ تو ان ایڈجیکٹیوز کا تعلق رنگوں سے ہے، اس لیے انہیں ایڈجیکٹو آف کلر کہتے ہیں۔ اگلی قسم ہے ایڈجیکٹو آف اوریجن۔ اوریجن کا مطلب ہے اصل یا ابتدا، جیسے کہ اگر ایک ہاتھی کا تعلق افریقہ سے ہے، یعنی اس کی ابتدا افریقہ کے ملک سے ہوئی ہے، تو ہم کہہ سکتے ہیں an African elephant۔ اور اسی طرح سے انڈیا سے تعلق رکھنے والے ہاتھی کے متعلق ہم کہہ سکتے ہیں an Indian elephant۔ تو افریقن اور انڈین کے الفاظ اس کی اصل یا ابتدا کے متعلق بتا رہے ہیں، اس لیے انہیں کہیں گے ایڈجیکٹیوز آف اوریجن۔ اگلی قسم کا نام ہے ایڈجیکٹو آف مٹیریل۔ مٹیریل یعنی مواد یا وہ مادہ جس سے کوئی چیز بنی ہوتی ہے، جیسا کہ اگر ہمارے پاس ایک پلاسٹک کا چمچ ہو تو ہم کہیں گے a plastic spoon۔ اسی طرح سے لکڑی کے چمچ کے متعلق کہا جائے گا a wooden spoon، اور پھر اسی طرح سے سلور اسپون، سلور سے بنے ہوئے چمچ کے لیے استعمال ہوگا۔ تو پلاسٹک، ووڈن اور سلور کے الفاظ جو ہیں یہ بتا رہے ہیں کہ وہ چیز کس مٹیریل یا مواد سے بنی ہے، اس لیے ان الفاظ کو کیا کہا جائے گا؟ ایڈجیکٹیوز آف مٹیریل، بالکل ٹھیک۔ تو اس طرح سے ایڈجیکٹیوز کی دو مین یا بڑی قسمیں ہوتی ہیں، ایڈجیکٹیو آف کوانٹٹی اور دوسری قسم ہے ایڈجیکٹیو آف کوالٹی۔ کوانٹٹی کا تعلق کس سے ہوتا ہے؟ بالکل ٹھیک، تعداد سے۔ اور کوالٹی کی بہت سی مختلف قسمیں ہیں، جیسا کہ میرے ساتھ مل کر پڑھیے: ایڈجیکٹیو آف ویلیو یا اوپینین، ایڈجیکٹیو آف سائز، ایڈجیکٹیو آف ایج، ایڈجیکٹیو آف ٹیمپریچر، ایڈجیکٹیو آف شیپ، ایڈجیکٹیو آف کلر، ایڈجیکٹیو آف اوریجن اور ایڈجیکٹیو آف مٹیریل۔ بالکل ٹھیک، بہت خوب۔ تو اب ہم ان سب باتوں سے یہ اخذ کر سکتے ہیں، یعنی اس کا یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ ایڈجیکٹیوز ماڈیفائی ناؤنز، یعنی ایڈجیکٹیوز ناؤنز کو ماڈیفائی کرتے ہیں، یعنی ان کی وضاحت کرتے ہیں، یا پھر یوں بھی کہہ سکتے ہیں وہ ناؤنز کے متعلق ایڈیشنل انفارمیشن دیتے ہیں، یعنی مزید بتاتے ہیں، جیسا کہ یہاں لکھا ہے، مل کر پڑھتے ہیں: ایڈجیکٹیوز آر ایڈڈ ٹو ناؤنز ٹو اسٹیٹ واٹ کائنڈ، واٹ کلر، وچ ون اور ہاؤ مینی۔ یعنی ایڈجیکٹیوز کی مدد سے ناؤنز کے متعلق بتایا جا سکتا ہے کہ کوئی بھی ناؤن کس قسم کا ہے، کس رنگ کا ہے اور کتنی تعداد میں ہے۔ آگے پڑھتے ہیں: Adjectives are said to modify nouns and are necessary to make the meanings of sentences clearer or more exact۔ تو اس جملے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ایڈجیکٹیو جو ہیں وہ ناؤنز کی وضاحت کرتے ہیں، اور جملوں کے ایگزیکٹ یعنی عین مطابق اور واضح مطلب کو اجاگر کرنے کے لیے ایڈجیکٹیوز کا استعمال جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ تو اب آپ ایڈجیکٹیوز کے متعلق اچھی طرح سے سمجھنے کے لیے اس ویڈیو کو ری پلے کیجیے اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش جاری رکھیے۔